आपने दुनिया में कई इलाकों के बारे में सुना होगा कि वहाँ बहुत खूबसूरती है, बहुत ग्रीनरी है, कुदरती आबशारें हैं, झीलें हैं, नहरें हैं, बुलंद व बाला बड़े बिग बिग पहाड़ हैं, सब्ज़ा है। लेकिन आज हम आपको ऐसे तारीख़ी मकाम, ऐसे हिस्टोरिकल प्लेस और ऐसे इलाके के बारे में बताने जा रहे हैं कि आज दुनिया की खूबसूरत से खूबसूरत तरीन जगह भी उस इलाके का, उस जगह का मुकाबला नहीं कर सकती। उसकी सफाई सुथराई, उसकी खूबसूरती वहाँ के अमन व सुकून को मैच नहीं कर सकती। इस प्लेस पर एक दौर ऐसा भी आया कि जब इसके हुक्मरान हद से बढ़कर तकब्बुर करने लगे। नाज़रीन, इस प्लेस की बात करने से पहले कुछ लफ्ज़ सबा के बारे में जान लेते हैं कि इसका क्या बैकग्राउंड है। नाज़रीन, सबा अरब का एक कबीला है जो फोर फादर सबा बिन यशजब बिन यारब बिन कहतान के नाम से मशहूर है। इस टाउन का ज़िक्र एक हदीस में भी आया है। हज़रत अब्दुल्ला बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा फरमाते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सवाल किया गया कि सबा किसी मर्द का नाम है या औरत का या किसी सरज़मीन का? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सबा एक मर्द था और उसके 10 बेटे थे। उनमें से 6 यमन में सेटल हो गए थे और 4 शाम में चले गए थे। इस कौम की सेटलमेंट यमन के शहर सना से 6 मील दूरी पर वाक़ हुई। इस आबादी की आबो हवा और ज़मीन इतनी साफ़ और इस कदर पाकीज़ा थी कि इसमें न मच्छर थे, न मक्खी, न खटमल, न सांप, न बिच्छू। यहाँ तक कि आबो हवा इतनी पाकीज़ा थी कि अगर कहीं दूसरे इलाके से कोई शख्स इस शहर में आ जाता या गुज़रता तो उसके कपड़ों में कीड़े हों तो वो सब मर जाते। वहाँ का मौसम भी बहुत अच्छा था, ना ज़्यादा गर्मी थी ना ज़्यादा सर्दी थी। इसी तरह उस सरज़मीन के बागात में बहुत ज़्यादा फल आते थे। यहाँ तक कि जब कोई शख्स सर पर बास्केट लिए गुज़रता तो बग़ैर हाथ लगाए डिफरेंट काइंड ऑफ फूड उसके बास्केट्स में ड्रॉप हो जाते। ओवरऑल ये कौम बड़ी खुशहाली में अमन व सुकून और आराम व चैन से ज़िंदगी बसर करती थी। मगर नेमतों की कसरत और खुशहाली ने इस कौम को रिबेलियस और नाशुक्रा बना दिया था। अल्लाह पाक ने इस कौम की हिदायत के लिए एक के बाद एक 13 नबियों को भेजा जो इस कौम को खुदा की नेमतें याद दिलाकर अज़ाब इलाही से डराते रहे। मगर उन सरकशों, नाफरमानों और नाशुक्रों ने खुदा के मुक़द्दस नबियों को झुटला दिया और उस कौम के सरदार जिसका नाम हम्माद था, वो इतना गुरूर व तकब्बुर वाला आदमी था कि जब उसका लड़का मर गया तो उसने आसमान की तरफ थूका और कुफ्र का ऐलान कर दिया और खुले आम और ज़बरदस्ती लोगों को कुफ्र की दावत देने लगा और जो कुफ्र से इनकार करता उसको कत्ल कर देता और अल्लाह पाक के नबियों से निहायत ही रिस्पेक्टफुली, बड़े ही बदतमीज़ी वाले अंदाज में कहता था कि आप लोग अल्लाह से कह दीजिए कि वो अपनी नेमतों को हमसे छीन ले। जब हम्माद और उसकी कौम की सरकशी और नाफरमानी बहुत ज़्यादा बढ़ गई तो अल्लाह पाक ने इस कौम पर सैलाब की सूरत में अज़ाब भेजा, जिससे इन लोगों के गार्डन्स, वेल्थ, हाउसेस सब तबाह होकर ख़त्म हो गए और पूरी बस्ती मिट्टी में दफन हो गई। और ये कौम इस तरह तबाह व बर्बाद हुई कि इनकी बर्बादी मुल्क अरब में एक मिसाल बन गई। उम्दा और लजीज़ फलों के बागात की जगह जंगली बेरों के खारदार और खौफनाक जंगल उग गए और ये कौम उम्दा और लजीज़ फलों के लिए तरस गई। नाज़रीन, ये सैलाब कैसे आया, इसके बारे में किताबों में ये वजह बयान की गई है कि कौम सबा की बस्ती के किनारे पहाड़ों की बेस में डैम बनाकर मलका बिल्कीस ने यहाँ 3 बड़े बड़े तालाब नीचे ऊपर बना दिए थे और उस डैम का नाम सदे माआरिब था। एक चूहे ने खुदा के हुक्म से बंद की दीवार में सुराख कर दिया और वो सुराख बढ़ते बढ़ते बहुत बड़ा शिगाफ बन गया, यहाँ तक कि बंद की दीवार टूट गई और अचानक ज़ोरदार सैलाब आ गया। बस्ती वाले इस सुराख से बेखबर थे और अपने घरों में चैन से सो रहे थे कि अचानक सैलाब की वेव्स ने इनकी बस्तियों को तबाह व बर्बाद कर डाला और हर तरफ बर्बादी और वीरानी हो गई। अल्लाह पाक ने कौम सबा के इस हलाकत वाले सैलाब का तज़किरा फरमाते हुए कुरान मजीद में इरशाद फरमाया, बेशक सबा के लिए उनकी आबादी में निशानी थी। 2 बाग दहने और बाएँ अपने रब का रिज़्क़ खाओ और उनका शुक्र अदा करो। पाकीज़ा शहर और बख्शने वाला रब। तो उन्होंने मुँह फेरा तो हमने उन पर ज़ोर का सैलाब भेजा और उनके बागों के इवज़ 2 बाग उन्हें बदल दिए जिनमें बदमज़ा मेवा और झाव और कुछ थोड़ी सी बेरियाँ। हमने इन्हें ये बदला दिया उनकी नाशुक्री की सज़ा और हम किसे सज़ा देते हैं? उसी को जो नाशुक्रा है।
دس واز اے ڈیزاسٹرس اینڈ فار دس ہسٹوریکل پلیس۔ باقی اس کے ساتھ ساتھ اس قوم کو اللہ پاک نے ایک عظیم نعمت اور بھی عطا فرمائی تھی، اور وہ یہ تھی کہ اللہ پاک نے شہر سبا اور دوسرے شہروں کے درمیان بہت سی اچھی اچھی چھوٹی چھوٹی بستیاں آباد فرما دی تھیں، اور ان بستیوں میں ہر طرح کی نعمتیں، پانی، درخت اور چشمے تھے۔ اس سے قوم سبا کے افراد کو فائدہ یہ ہوتا تھا کہ جب وہ شہر سبا سے شام کی طرف سفر پر جاتے تو راستے میں انہیں کھانا پینا ساتھ نہیں لے جانا پڑتا تھا، اور کوئی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہوتی تھی۔ اور اللہ پاک نے یہ بھی انتظام فرمایا تھا کہ ان کی بستیوں کو مناسب قریب ڈسٹنس پر رکھا تھا، تاکہ سفر کرنے والا ایک مقام سے صبح چلے تو دوپہر تک ایک آبادی میں پہنچ سکے جہاں ضروریات کی چیزیں اسے مل سکیں، اور جب دوپہر کو چلے تو شام کو ایک شہر میں پہنچ جائے، اور یمن سے شام تک کا تمام سفر اسی کمفرٹیبل وے میں ہو سکے اور انہیں کسی قسم کی تکلیف نہ ہو۔ یعنی آج جس طرح راستوں میں چھوٹے چھوٹے ریزورٹس اور چھوٹے چھوٹے ہوٹلز بنائے دیے جاتے ہیں، چھوٹے چھوٹے پٹ اسٹاپس ہوتے ہیں تاکہ ٹریولرز کو آسانی ہو اور ان کا سفر آسانی سے گزر جائے، لیکن یہ سب انسانوں کی طرف سے ہوتا ہے، جبکہ قوم سبا کے رہنے والوں پر اللہ پاک کا یہ خاص کرم تھا کہ ان کے لیے یہ سارا انتظام اللہ پاک نے خود فرمایا تھا۔ لیکن حیرت کی بات ہے نا کہ قوم سبا والوں کو یہ چیز بھی پسند نہیں آئی، اور انہوں نے ایک بہت عجیب و غریب اس کی وجہ بتائی کہ بندہ سن کر حیران ہو جائے۔ دراصل بات یہ تھی کہ خوشحالی اور نعمتوں کی کثرت والے ان حالات کی بنا پر قوم سبا والے بہت اطرانے اور تکبر کرنے لگ گئے تھے، اور وہاں کے امیر لوگوں میں یہ حسد پیدا ہوا کہ ہمارے اور غریبوں کے درمیان کوئی فرق ہی نہیں رہا، کیونکہ جو امن و عافیت امیروں کو حاصل تھا، یعنی منزلیں قریب ہونا، تھوڑی تھوڑی دیر بعد دوسری آبادی آ جانا، وہاں آرام کرنا، نہ سفر میں تھکن ہونا، نہ بوریت ہونا، یہ سب غریبوں کو بھی مل رہا تھا۔ تو اس پر ان لوگوں نے شکر نہیں کیا، بلکہ یہ تمنا کرنے لگے کہ اگر منزلیں دور ہوتیں، لمبا سفر ہوتا، راستے میں پانی نہ ملتا، جنگلوں اور بیابانوں سے گزرنا ہوتا، تو ہم کھانا پینا ساتھ لیتے، پانی کا انتظام کرتے، سواریاں اور خادمین ساتھ رکھتے، سفر میں تکلیف ہوتی، اور یوں امیر اور غریب کا فرق ظاہر ہو جاتا۔ تو اس پر ان ناشکروں نے یہ دعا کی، فَقَالُوا رَبَّنَا بَاعِدْ بَيْنَ أَسْفَارِنَا، یعنی اے ہمارے رب، ہمارے اور شام کے درمیان جنگل اور بیابان کر دے، تاکہ بغیر توشہ اور سواری کے سفر نہ ہو سکے۔ اور اللہ پاک نے ان کی دعا قبول فرما لی۔ اللہ پاک نے قرآن پاک میں پھر ان کا انجام بتایا، خود اپنا ہی نقصان کیا تو ہم نے انہیں بعد والوں کے لیے قصہ بنا دیا، اور ان قبیلوں کو ایک دوسرے سے بالکل جدا کر دیا۔ بے شک سبا والوں کے اس واقعے میں بڑے بڑے صبر والے اور بڑے بڑے شکر والے کے لیے ضرور نشانیاں ہیں۔ ناظرین، صبر و شکر مومن کی صفت ہے۔ جب وہ مصیبت میں مبتلا ہوتا ہے تو صبر کرتا ہے، اور جب نعمت پاتا ہے تو شکر بجا لاتا ہے۔ قوم سبا کی یہ ہلاکت و بربادی ان کی سرکشی اور خدا پاک کی نعمتوں کی ناشکری کی وجہ سے ہوئی، اور ان کے برے اعمال اور خدا تعالیٰ کے نبیوں کے ساتھ بے ادبیاں اور گستاخیاں جب بہت بڑھ گئیں تو اللہ پاک کا قہر و غضب عذاب بن کر سیلاب کی صورت میں آ گیا، اور ان کو تباہ و برباد کر دیا گیا۔ ناظرین، یہ ایک حقیقت، ایک ریالٹی ہے کہ نیکی کا اثر آبادی اور بدی کا اثر بربادی ہے۔ لہٰذا ہر نعمت پانے والی قوم کے لیے ضروری ہے کہ وہ خدا کی نعمتوں کا شکر ادا کرے اور گناہوں سے ہمیشہ دور رہے، ورنہ ڈر ہے کہ عذاب الہی نہ آ پڑے، کیونکہ جو قوم ناشکری، نافرمانی اور برے اعمال کرتی رہتی ہے تو اس کا لازمی اثر یہی ہوتا ہے کہ وہ قوم عذاب الہی کی مار سے برباد اور اس کی آبادیاں تہس نہس ہو کر ویران ہو جاتی ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنا شکر گزار بندہ بنائے اور ہمیشہ اچھے اور نیک کام کرنے کی توفیق بخشے۔ آمین، بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم۔